बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्द का अपनी बीवी के साथ एक बिस्तर पर इकट्ठे सोने का अजर जानकर आप हैरान रह जाएंगे। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिन दो मुसलमान मियाँ बीवी के 3 बच्चे फौत हो जाएं तो गुनाह की उम्र को ना पहुँचे तो अल्लाह ताला उन पर रहमत करके उन्हें जन्नत में दाखिल कर देगा। हज़रत सुहेल बिन सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत आसिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास आए और कहा, मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात पूछ कर बताएं कि अगर कोई शख्स बीवी के साथ किसी गैर मर्द को गुनाह में मुलव्विस देखे और गुस्से में आकर उसे कत्ल कर दे तो क्या उसे कसास में कत्ल किया जाएगा। हज़रत आसिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मसला दरियाफ्त किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस किस्म के सवालात को नापसंद फरमाया। बाद में हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत आसिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मिले तो इनसे दरियाफ्त किया और कहा, हुआ ये है कि तुझसे मुझे भलाई नहीं पहुंची। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मसला दरियाफ्त किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवालात को नापसंद फरमाया। तो हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहा, अल्लाह की कसम, मैं ज़रूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर ये बात पूछूंगा। चुनाचे वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। मालूम हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनके बारे में वही नाजिल हो चुकी है। आपने इन दोनों मियाँ बीवी में लान करार दिया। हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर अब मैं इस औरत को घर ले जाऊं तो उसका क्या मतलब है? मैंने इस पर झूठा इल्ज़ाम लगाया है। चनाचे उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म देने से पहले ही उस औरत को तलाक दे दी। फिर लान करने वालों में यही तरीका जारी हो गया। इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देखो, अगर उस औरत के यहाँ स्याह फाम स्याह आँखों वाला बुरे सनैनों वाला बच्चा पैदा हुआ, मेरे ख्याल में उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने यकीनन सच कहा है। और अगर उसके यहाँ बेल बूटी जैसा सुर्ख बच्चा पैदा हुआ तो मेरे ख्याल में उस उमैर ने ज़रूर झूठ बोला है। रावी बयान करते हैं, फिर इस औरत के यहाँ बुरी सूरत वाला बच्चा पैदा हुआ। उस औरत के यहाँ बुरी सूरत वाला बच्चा पैदा हुआ। हज़रत अब्दुल बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है, इन्होंने फरमाया, जुमे की रात हम लोग मस्जिद में थे। एक आदमी ने कहा, अगर कोई मर्द अपनी बीवी के साथ किसी गैर मर्द को गुनाह की हालत में देखकर कत्ल कर दे तो तुम लोग इसे कसास के तौर पर कत्ल कर दोगे। अगर वो अपनी बीवी के मुजरिम होने की बात करे तो तुम उसे इल्ज़ाम तराशी की सज़ा के तौर पर कोड़े लगाओगे। कसम है अल्लाह की, मैं ये बात ज़रूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करूँगा। आखिरकार उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिक्र कर दिया तो अल्लाह ने लान की आयत नाज़िल फरमा दी। इसके बाद इस आदमी ने आकर अपनी बीवी पर इल्ज़ाम लगाया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों मियाँ बीवी के दरमियान लान करवा दिया और फरमाया, शायद इस औरत के यहाँ स्याह फाम बच्चा पैदा हो। चुनाचे स्याह फाम और घुंघराले बालों वाला बच्चा ही पैदा हुआ। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है, इनका एक ग़ुलाम था और एक लौंडी थी जो आपस में मियाँ बीवी थे। इन्होंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इन दोनों को आज़ाद करना चाहती हूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम इन्हें आज़ाद करे तो औरत से पहले मर्द को आज़ाद करना, औरत से पहले मर्द को आज़ाद करना। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक मैं तुम्हें किसी मामले में आज़ाद जोड़े रखूं तब तक तुम भी मुझे जोड़े रखो। बिला वजह
سوال نہ کرو، کیونکہ تم سے پہلے لوگ اپنے انبیاء علیہ السلام سے سوالات کرنے اور پھر ان کے کام کی مخالفت کرنے سے ہی ہلاک ہوئے۔ لہٰذا جب بھی تمہیں کسی کام کا حکم دوں تو حسب ہمت اس کی تکمیل کرو، اور جب کس کام سے منع کر دوں تو اس سے رک جاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی۔ عمومی حوالہ میں شریعت کا حکم یہ ہے کہ میاں بیوی ایک ہی بستر پر آرام کریں، کسی معقول و معتبر وجہ کے بغیر شوہر کو الگ کمرے میں آرام نہیں کرنا چاہیے۔ بعض علماء نے شوہر کے بیوی کے ساتھ سونے کو سنت شمار فرمایا ہے، بعض علماء نے۔ البتہ بعض حالات میں اگر شوہر کسی وجہ سے علیحدہ سوئے تو بیوی کو ایک ہی بستر پر سونے کا اصرار کرنا بھی درست نہیں۔ مثلاً بیوی ایام کی حالت میں ہو اور ساتھ سونے کی صورت میں فتنے میں پڑنے کا اندیشہ ہو، یا اولاد ہونے کی صورت میں، یا اولاد کے باشعور ہونے کی مدت کے بعد عموماً میاں بیوی بستر جدا رکھتے ہیں، یا شوہر تھکا مندہ ہے اور اسے آرام یا راحت کی ضرورت ہے تو ایسے مواقع پر علیحدہ سونے کی گنجائش بھی حدیث وقفے کی کتب سے معلوم ہوتی ہے۔ باقی ایام کی حالت میں اگر فتنے میں وقوع کا خطرہ نہ ہو تو میاں بیوی ساتھ سو سکتے ہیں، بلکہ یہود کی مخالفت کی وجہ سے ساتھ سونا چاہیے کہ وہ لوگ ان ایام میں عورت کو چھونا، اس کے ہاتھ کو پکا ہوا کھانا وغیرہ تک غلط سمجھتے تھے۔ یہود لوگ اسے غلط سمجھتے تھے۔ حاصل یہ ہے کہ اس سلسلے میں میاں بیوی کے درمیان اتفاق و مفاہمت ضروری ہے۔ اس طرح کی معمولی باتوں کو جھگڑے یا افتراق کا باعث نہیں بنانا چاہیے، بلکہ دونوں کو ایک دوسرے کے حقوق اور اوزار کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ شوہر کو بھی مستقل اپنے بستر بیوی سے جدا رکھنا اور بیوی کے حقوق کو نظر انداز کرنا جائز نہیں۔ نیز اوزار کی وجہ سے شوہر کبھی علیحدہ سوئے تو بیوی کو اصرار بھی نہیں کرنا چاہیے۔ مشکوک شریف میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے، مشکوک شریف میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ جب میں ایام سے ہو جاتی تو بستر سے اتر کر بوریا پر آ جاتی تھی، چنانچہ جب تک کہ وہ پاک نہ ہو جاتی نہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے نزدیک آتے تھے اور نہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک آتی تھیں۔ مرد کا اپنی بیوی کے ساتھ اکٹھے ایک بستر پر سونا افضل ہے، یہ کہ کسی ایک کو عذر ہو، لیکن مقصد ہم بستری کرنا نہیں بلکہ مقصد بیوی کے دل کو خوش کرنا ہے۔ بیوی کے دل کو خوش کرنے کے لیے ایام کے دنوں میں بھی اس کے قریب ہو جانا، گویا یہ بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ محترم ناظرین، اگر پڑھنے میں میرے سے کوئی غلطی ہوئی ہو تو آپ سے گزارش ہے کہ میری اصلاح کیجیے، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ محترم ناظرین، کمنٹ باکس میں ایک بار سبحان اللہ لکھ دیں۔ ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ۔